वबिही नस्तईन अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्निकाहु मिन सुन्नती वक़ाल फ़ी मौज़िन आखर फ़मन रग़िब अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। हज़रात मोहतरम, पहली मर्तबा आप हज़रात के इलाक़े में मेरी हाज़री हो रही है। आपके इमाम व ख़तीब कारी असलम साहब के तवस्सुस से मेरी यहाँ हाज़री हुई है। हम और आप काफ़ी वक्तों से बैठे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला इस प्रोग्राम को कबूल फरमाए। बड़ी अच्छी शायरी हो रही थी और हमसे क़बल हज़रत मौलाना की बातें हो रही थी। हम लोगों ने उसे भी बखूबी सुना। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको उन बातों पर अमल करने वाला बनाए। हज़रात, बस एक पैगाम मेरी भी सुन लें। पहली मर्तबा आपके यहाँ आना हुआ है। मैं चाहता हूँ कि एक पैगाम आप लोगों के हवाले किया जाए, बस इस उम्मीद के साथ कि सुनने के बाद हम और आप उस पर अमल करेंगे। और जितनी देर इसको थोड़ा कम कर दीजिए हल्का। और जितनी देर हम और आप बैठें, दिल जमी के साथ बैठें। हज़रात मोहतरम, हम और आप ईंट जो है ईंट की भट्टी में तैयार होती है। ईंट को भट्टी के अंदर तैयार किया जाता है। उसी ईंट से हम सबको पता है घर बनाते हैं। उसी ईंट से जो है सड़क भी बनाई जाती है। लेकिन एक ही भट्टी से निकली हुई ईंट है। अगर उस ईंट से सड़क बना दिया जाए तो उस ईंट की कोई कदर और कोई शान नहीं है, क्योंकि उस पर जो है सब लोग चलते हैं। चप्पल भी पहनकर चलने वाले हैं, चलते हैं। खाली पांव भी चलते हैं, जूता पहनकर भी चलते हैं। हिंदू मुस्लिम सारे के सारे लोग उस ईंट पर और सड़क पर चलते हैं। जानवर सब लोग, कोई कदर नहीं है, कोई शान नहीं है। लेकिन उसी भट्टी से निकली हुई ईंट को अगर मस्जिद में लगा दिया जाए और उसी ईंट से मस्जिद की दीवार खड़ी कर दी जाए तो वो ईंट शान वाली हो जाती है, वो ईंट कदर वाली हो जाती है, वो ईंट इज्जत वाली हो जाती है। अब उस ईंट पर कोई चप्पल पहनकर नहीं चल सकता है। अब उस ईंट पर कोई नापाक इंसान कदम नहीं रख सकता है। ईंट एक ही भट्टी से है, लेकिन अगर मस्जिद में लगा दिया गया तो वो ईंट शान वाली हो जाती है। हज़रात मोहतरम, एक लकड़ी है। लकड़ी हम सब जानते हैं, एक ही दरख्त की लकड़ी है। एक हिस्से का कुर्सी बना दिया जाए, ये कुर्सी जिस पर हम और आप बैठते हैं, अगर इसको बना दिया जाए, इस कुर्सी की कोई इज्जत नहीं है, कोई शान नहीं है। क्यों कि इस कुर्सी पर मर्द औरत, पाक नापाक, हिंदू मुस्लिम सारे के सारे लोग बैठते हैं, सब लोग बैठते हैं। कोई इज्जत नहीं है, जो जैसे चाहा बैठ गया, कोई कदर नहीं है। लेकिन उसी दरख्त की लकड़ी के दूसरे हिस्से को कुरान पाक रखने के लिए रेहल बना दिया जाए तो वो लकड़ी इज्जत वाली हो जाती है, वो लकड़ी शान वाली हो जाती है। इसी तरीके से हम सबको पता है, अखबार, कागज एक कारखाना है जिससे कागज
چھپتا ہے، کاغذ نکالا جاتا ہے، ایک کاغذ ہے، کارخانے سے کاغذ تیار ہوتا ہے، اس کاغذ پر اگر اخبار کو لکھ دیا جائے تو کوئی قدر نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے۔ کیوں کہ لوگ اخبار کو، پیپر کو صبح پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد سے سڑکوں پر پھینک دیتے ہیں، اب سارے لوگ اس پر چل رہے ہیں، اس کاغذ کا کوئی احترام اور قدر نہیں ہے۔ لیکن اسی کارخانے سے نکلے ہوئے کاغذ پر قرآن پاک کو لکھ دیا جائے تو وہ کاغذ قدر والا ہو جاتا ہے، وہ کاغذ شان والا ہو جاتا ہے۔ میرے محترم، ہم جانتے ہیں مارکیٹ میں سب سے سستا کپڑا کون سا ہے؟ سب سے سستا کپڑا جو 30 سے 35 روپے میں میٹر میں مل جائے، پولیسٹر کا کپڑا سب سے سستا ہے نا حضرت والا، پولیسٹر کا کپڑا سب سے سستا کپڑا ہے، مارکیٹ میں 35 سے 40 روپے، کوئی عزت نہیں، کوئی قدر نہیں۔ لیکن اسی سستے کپڑے سے قرآن پاک کا غلاف تیار کر دیا جائے تو ہر قرآن پاک کو پڑھنے والا، چاہے بچہ ہو یا مرد یا بوڑھا یا عورت، پہلے قرآن کو بعد میں کھولے گا، پہلے غلاف کو محبت سے چوم لیتا ہے۔ کیوں کہ وہ قدر والا ہو جاتا ہے۔ اب الظہیری کو ڈنکے کی چوٹ پر بولنے دیا جائے کہ جب اینٹ کی نسبت مسجد سے ہو جائے وہ شان والی ہو جاتی ہے، لکڑی کی نسبت قرآن پاک سے ہو جائے وہ شان والی ہو جاتی ہے، کاغذ کی نسبت قرآن پاک سے ہو جائے وہ شان والا ہو جاتا ہے، کپڑے کی نسبت قرآن پاک سے ہو جائے وہ شان والا ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جس انسان کی نسبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جاتی ہے وہ آدمی بھی شان والا ہو جاتا ہے، وہ انسان بھی شان والا ہو جاتا ہے، وہ آدمی بھی شان والا ہو جاتا ہے۔ تو ہم سب کو سب سے پہلے اپنی نسبت کو اپنے آقا سے مضبوط کرنا ہے، کیونکہ ہم رسول والے ہیں، ہم نبی والے ہیں۔ حضرات محترم، یہ جو مجلس ہے شادی کے تعلق سے اور اسی کی مناسبت سے ہے، میں اسی کے متعلق کچھ باتیں عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف جب لائے تو بے سہاروں کو سہارا مل گیا، بیواؤں کو ٹھکانہ مل گیا، عورتوں کا مقام بلند و بالا ہو گیا۔ اس کے بعد اس وقت بیواؤں کے ساتھ جو رویہ کیا جاتا تھا، بیوہ عورت آج بھی ہمارے سماج کے درمیان ہے، بیواؤں کی کوئی قدر اور کوئی منزلت نہیں تھی، بیواؤں کا کوئی مقام اور مرتبہ نہیں تھا، اور بیٹیوں کی کوئی عزت تو تھی ہی نہیں۔ ایسے وقت میں جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بے سہاروں کو سہارا دیا، بیواؤں کو ٹھکانہ دیا، اور سماج کے لوگ سارے رشتہ دار بیواؤں کو ابھاگن بنا دیا تھا۔ ایک باپ اپنی بیٹی کو اپنی نظروں کے سامنے ابھاگن بنا دیا تھا، ایک بھائی اپنی بہن کو ابھاگن بنا دیا تھا، ایک بیٹا اپنی ماں کو ابھاگن بنا دیا تھا۔ ایسے وقت میں جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو قیامت تک کے لیے تمام ابھاگن کو سہاگن بنا دیا، اور ایسا سہاگن بنایا، ایسا سہاگن بنایا کہ کبھی الظہیری کا بیٹا دولہا بنتا ہے تو کبھی وسیم جمالی کی بیٹی دلہن بنتی ہے، کبھی آپ کے امام و خطیب کی بیٹی دلہن بنتی ہے تو کبھی مسا کا بیٹا دولہا بنتا ہے، کبھی تیسی کی بیٹی دلہن بنتی ہے تو کبھی پرسونی کا بیٹا دولہا بنتا ہے، کبھی دربھنگا کا بیٹا دولہا بنتا ہے تو کبھی مدھوبنی کی بیٹی دلہن بنتی ہے۔ یہ احسان ہے میرے مصطفیٰ کا۔ اگر رسول تشریف نہ لاتے، اگر ہمارے نبی نہ آتے تو یہ تصور ہی نہیں تھا۔ اگر نبی نہ آتے تو کسی غریب باپ کی بیٹی دلہن بن ہی نہیں سکتی تھی۔
किसी बादशाह का बेटा, कोई बादशाह का बेटा दूल्हा बन ही नहीं सकता था। और समाज के लोगों, मैं तो ये भी कहता हूं कि दामाद का तसव्वुर दुनिया को अगर किसी ने दिया है तो ये एहसान मेरे मुस्तफ़ा का है। उससे पहले बेटियों को तो जिंदा ही नहीं रखा जाता था, तो दामाद का तसव्वुर कहाँ था। लेकिन जब नबी तशरीफ लाए तो इस दुनिया को दामाद का तसव्वुर दिया। ऐ लोगों, ये बातें इस ताल्लुक से थी। आपने शादी को समझा, और हम और आप करते भी हैं, समझते भी हैं, सबको पता है शादी तमाम अंबियाए कराम की सुन्नत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। बड़ी तेजी के साथ मैं अपनी बात करता हूँ और बड़ी तेजी के साथ आपसे मुखातब हूँ। आप जरा तवज्जो के कानों से सुने। ऐ लोगों, ऐ समाज के लोगों, जरा बताओ तो सही, ये न शादी और ब्याह का जो ताल्लुक है और ये जो शादी है ये सुन्नत है, क्या हमने कभी इस बारे में गौर किया? क्या हमने कभी इस बारे में सोचा कि इस शादी ब्याह के ताल्लुक से हुजूर ने कुछ फरमान भी जारी किया है, हुजूर का कुछ ऐलान भी हुआ है? क्या हमने कभी सोचा इस निकाह के ताल्लुक से, इस शादी के ताल्लुक से हुजूर ने कुछ कहा भी है मुसलमानों से, हुजूर ने कुछ कहा भी है लोगों से? ऐ लोगों, हमने कभी गौर नहीं किया, हमने कभी सोचा नहीं, आखिर हमने कभी इस बारे में देखा नहीं, हमने कभी पढ़ा नहीं कि इस शादी ब्याह के ताल्लुक से हुजूर का कौन सा फरमान जारी हुआ है, हुजूर ने कौन सी बातों का ऐलान किया है, हुजूर ने कौन सा पैगाम दिया है। ऐ लोगों, मैं हुजूर का एक पैगाम बताता हूँ, एक पैगाम बताने के बाद मैं अपनी बात को खत्म कर दूंगा। जरा इस बात को तवज्जो से सुने। हुजूर का पैगाम शादी ब्याह के ताल्लुक से हुजूर ने डंके की चोट पर ऐलान किया। ऐ लोगों, ऐ समाज के लोगों, ऐ मुआशरे के लोगों, अगर तुम शादी कर रहे हो, रिश्ता कर रहे हो, अक्द कर रहे हो, लड़की को ले रहे हो या लड़की को दे रहे हो, तो फिर तुम जो है जिस घर में शादी कर रहे हो, जिस घर से लड़की ले रहे हो, जिस घर में लड़की दे रहे हो, सबसे पहले तुम जो देखना, सबसे पहली चीज को जो तुम परखना, सबसे पहली चीज पर जो तुम गौर करना, वो दीनदारी को देखना, दीनदारी को मुकद्दम रखना। सबसे पहले ये देखना कि उस घर का माहौल कैसा है, सबसे पहले ये देखना कि उस घर के लोग नमाजी हैं या नहीं है, सबसे पहले ये देखना कि उस घर के लोग कुरान पढ़ने वाले हैं या नहीं है, सबसे पहले ये देखना उस घर के लोग अहकामे शरीयत के पाबंद हैं या नहीं है। अगर उस घर के लोग नमाजी हैं, अगर उस घर के लोग कुरान की तिलावत करने वाले हैं, अगर उस घर के लोग अहकामे शरीयत के पाबंद हैं, तो फिर तुम दौलत मत देखना, रुपये को मत देखना, भले उस घर में गुर्बती ही गुर्बती क्यों ना हो, गरीबी ही गरीबी क्यों ना हो, रसूल पाक की सुन्नत के मुताबिक तुम उस घर में रिश्ता कर लेना, तुम उस घर में शादी कर लेना। ऐ लोगों, ऐ समाज के लोगों, हुजूर का ये पैगाम जब हम तक पहुंचा है, आखिर हमने कभी गौर किया कि हमने हुजूर के इस पैगाम पर किस तरह से अमल किया है, हमने किस तरह से ठुकराया है, हमने किस तरह से इसको जो है पीछे छोड़ दिया है। हुजूर का फरमान जारी होता है कि लोगों, रिश्ता करते वक्त जो है दीनदारी को मुकद्दम रखो, दीनदारी को पहले देखो, घर के माहौल को पहले देखो, नमाज के पाबंद है या नहीं, इसको पहले तरजीह दो। लेकिन आज हमारे मुआशरे का हाल क्या है? अल्लाह अल्लाह, आज हमारे समाज का हाल क्या है? आज हमारे इलाके का हाल क्या है? आज हमारे खानदान का हाल क्या है? हमारा हाल ये है कि हम दौलत देखते हैं। सबसे पहले हम क्या देखते हैं? सबसे पहले दौलत देखते हैं, फिर आ जाते हैं दस्तरखान देखते हैं, उसके बाद गिनना शुरू करते हैं कितने किस्म का रखा गया है, कै तरीके का रखा गया है। ऐ लोगों, ऐ समाज के लोगों, क्या हुजूर ने यही कहा था? क्या हुजूर ने यही पैगाम दिया था कि इसी चीज को देखने के लिए? नहीं नहीं नहीं, बल्कि हुजूर ने यह कहा था कि सबसे पहले मुकद्दम जिन चीजों को रखना है वो दीनदारी है, दीनदारी को देख करके उस घर में रिश्ता कर लेना। ऐ समाज के लोगों, ऐ मुआशरे के लोगों, जरा अंदाजा तो लगाइए कैसे थे वो लोग, कैसे थे वो दीवाने, कैसे थे वो सहाबा की मुकद्दस जमात
اللہ اللہ کیسے تھے وہ دیوانے، کیسے تھے وہ صحابہ۔ ایک صحابی رسول ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود، اللہ اللہ حضرت عبداللہ بن مسعود وہ صحابی رسول ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بہت مال و زر سے نوازا تھا، بہت بڑے بزنس مین کے نام سے جانے جاتے تھے، بہت بڑے تجارت مین کے نام سے جانے جاتے تھے، اور حضرت عبداللہ بن مسعود اتنے بڑے تاجر تھے، اتنے بڑے بزنس مین تھے کہ آپ کا بزنس لوکل مارکیٹ میں نہیں سپلائی کیا جاتا تھا، بزنس عالمی منڈی پر ٹنکا کا شور میں بکتا تھا، اور عالمی منڈی میں جو ہے حضرت عبداللہ بن مسعود کے بزنس کا چرچا ہوا کرتا تھا۔ اتنے مال و زر کے مالک تھے، اتنے پیسے کے مالک تھے حضرت عبداللہ بن مسعود۔ لیکن حضرت عبداللہ بن مسعود تک جب حضور کا یہ فرمان گیا ہے، جب حضور کا یہ پیغام گیا ہے کہ رشتہ دیکھتے وقت سب سے پہلے دینداری کو دیکھنا، سب سے پہلے ماحول کو دیکھنا، حضرت عبداللہ بن مسعود جو ہے جہاں پر اتنے مال و دولت کے مالک تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو ایک عدد لڑکی سے بھی نوازا تھا۔ کیا دیا تھا؟ ایک عدد لڑکی۔ اتنے پیسے جہاں اللہ نے دیے تھے، اتنے مال و زر کا مالک جہاں بنے تھے، وہاں پر ایک عدد لڑکی سے بھی حضرت عبداللہ بن مسعود کو اللہ نے نوازا تھا۔ اللہ اللہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی دختر نیک اختر ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیٹی ہے، جب جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتی ہے، جب شادی کی عمر کو پہنچتی ہے، چہار جانب سے رشتے آنا شروع ہو جاتے ہیں، چاروں طرف سے رشتے آ رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود تمام رشتوں کو دیکھ رہے ہیں، تمام رشتوں کا ملاحظہ کر رہے ہیں۔ سب رشتوں کو دیکھنے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود نے سب کو ایک ہی جواب دیا ہے کہ میں ابھی اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کا فیصلہ میں نے اپنی بیٹی پر چھوڑ دیا ہے، میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس لیے کہ جتنے بھی رشتے دار آ رہے تھے سب کے سب مالداروں کے رشتے تھے، جتنے بھی رشتے آ رہے تھے سب کے سب بزنس مین کے رشتے تھے، جتنے بھی رشتے آ رہے تھے سب کے سب دنیا دار کے رشتے تھے، دینداروں کا رشتہ کوئی بھی نہیں تھا۔ اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود نے تمام رشتوں کو دیکھ کر کے منظوری نہ دی ہے۔ اللہ اللہ ایک روز ہے حضرت عبداللہ بن مسعود جو ہے نماز پڑھنے کے لیے مسجد کے اندر داخل ہوئے ہیں۔ نماز پڑھنے کے بعد جب مسجد سے باہر آنے لگتے ہیں، جب صحن میں پہنچتے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود کی نظر ایک نوجوان پر پڑتی ہے، ایک نوجوان کو دیکھتے ہیں، وہ نوجوان زمین پر چل رہا ہے، پاؤں بھی زمین پر ڈگمگا رہا ہے، پاؤں بھی زمین پر صحیح سے نہیں بیٹھتا ہے۔ وہ نوجوان کو دیکھ رہے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود مسجد کے اندر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کھڑے ہونے کے بعد وہ نوجوان مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے، سلام کرتے ہیں، سلام کرنے کے بعد وہ نوجوان وضو کرتا ہے، وضو کرنے کے بعد وہ نوجوان نیت باندھ لیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اس نوجوان کو دیکھ رہے ہیں، وہ نوجوان رکوع کے اندر گیا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود دیکھ رہے ہیں، وہ نوجوان سجدہ کر رہا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود دیکھ رہے ہیں۔ سجدے کے عالم میں حضرت عبداللہ بن مسعود نے اپنی زندگی کا اہم فیصلہ کر لیا کہ اے عبداللہ تم کو اپنی بیٹی کے لیے جس لڑکے کی تلاش تھی، جیسے لڑکے کی تم تلاش کر رہے تھے، جس طرح کے رشتہ داروں کی تم تلاش کر رہے تھے، وہ تمہاری بیٹی کے لیے یہی نوجوان ہے، یہی نوجوان ہے جو تیرے سامنے سجدہ کر رہا ہے۔ اللہ اللہ حضرت عبداللہ بن مسعود کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جب وہ نوجوان نماز سے فارغ ہوتے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود قریب پہنچتے ہیں اور اس نوجوان سے کہا، اے نوجوان تو کہاں کا رہنے والا ہے، تیرا گھر کیا ہے، تیرے پاس پیسے ہیں، تیرے پاس روپیے ہیں، تیرے پاس دولت ہے؟ اتنا پوچھنا تھا کہ اس نوجوان نے کہا، اے حضرت عبداللہ بن مسعود میں آپ کو جانتا ہوں، آپ بڑے بزنس مین ہیں، آپ بڑے تاجر ہیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں غریب انسان ہوں، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ بھائیوں کے بٹوارے میں میرے حصے میں ایک گھر جھوپڑی کی شکل میں آئی تھی، ایک جھوپڑی آئی تھی، کچھ دن پہلے ہوا چلی تھی، اس ہوا میں جو ہے وہ چھپر بھی اڑا لے گیا، اس ہوا نے جو ہے اس میرے جھوپڑی کو بھی توڑ دیا۔ اس کے بعد سے میں نے اپنے لیے کوئی گھر نہیں بنایا، کوئی مکان نہیں بنایا، میں ایسے ہی رہتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے جب نوجوان کی بات کو سنا ہے تو حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، اے نوجوان جہاں اللہ
तबारक व ताला ने हमको इतने पैसे से नवाजा है, मेरे पास एक अदद लड़की है, मेरे पास एक अदद बेटी है, मैं चाहता हूँ, मेरी मर्जी है, मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपनी बेटी का अक़्द तुम्हारे साथ कर दूँ, मैं अपनी बेटी की निस्बत तुम्हारे साथ कर दूँ। अल्लाह अल्लाह, इतना सुनना था कि वो नौजवान बोलने लगता है, ऐ हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, मैं गरीब हूँ सही है, मेरे पास रहने को घर नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको मेरी गुर्बती का मजाक उड़ाने का हक तो नहीं है, आप तो ऐसा नहीं कर सकते हैं, मैं गरीब हूँ तो हूँ, लेकिन आप मेरा मजाक क्यों बना रहे हैं। इतना सुनना था कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, ऐ नौजवान, मैं तुम्हारी गरीबी का मजाक नहीं उड़ा रहा, बल्कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ दिल के कानों से कह रहा हूँ, सिद्क़ दिल से कह रहा हूँ, दिल की गहराई से कह रहा हूँ। अगर तुमको यकीन नहीं है तो मैं इसी वक्त तुम्हारा निकाह मैं अपनी बेटी के साथ कर दूं। अल्लाह अल्लाह, इतना सुनना था कि उस नौजवान ने कहा, ऐ हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, मुझे यकीन हो गया कि आप सही दिल से कह रहे हैं, आप सिद्क़ दिल से कह रहे हैं, लेकिन कम से कम आप एक मर्तबा अपनी बेटी की मर्जी तो पूछ लें, अपनी बेटी से मालूम तो कर लें। आपकी बेटी जो अमीरी की छांव में पली है, आपकी बेटी जो दौलत के दहलीज पर पली बढ़ी है, कहीं वो राजी ना हो आपको अपनी बेटी से पूछने में क्या हो रहा है। अल्लाह अल्लाह, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद हैं, उस नौजवान को अपने घर लेकर के चलते हैं। घर ले जाने के बाद उस नौजवान को एक अलग कमरे में डाल दिया है, एक अलग कमरे में बिठा दिया है, और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद अपनी बेटी के पास दाखिल होते हैं और कहा, मेरी प्यारी बेटी, आज मैंने तुम्हारे लिए एक अदद लड़का को देखा है, एक अदद लड़का पसंद किया है, मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी नज़रों से देख लो, मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी निगाहों से देख लो, अगर वो तुमको पसंद है तो मैं तुम्हारी शादी उसके साथ कर दूंगा, अगर तुमको वो पसंद नहीं है तो फिर कहीं और देखेंगे, फिर दूसरी जगह देखेंगे। अल्लाह अल्लाह, इतना कहना था कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद की बेटी रोते रोते कहती है, ऐ मेरे बाबा जान, ऐ मेरे अब्बा जान, आज आपने ये कैसी बातें कह दी, क्या आपको पता नहीं है मैं किसकी बेटी हूँ, मैं अब्दुल्लाह की बेटी हूँ, मैं आपके पास पली हूँ, बढ़ी हूँ। याद रख लीजिए मेरे बाबा जान, आप अगर मेरे हक में किसी अंधे को कबूल कर रहे हैं, मुझे वो भी मंजूर है, आप अगर मेरे हक में किसी लूले को कबूल कर रहे हैं, मुझे वो भी मंजूर है, आप अगर मेरे हक में किसी बहरे को कबूल कर रहे हैं, मुझे वो भी मंजूर है। इतना सुनना था कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद उस नौजवान के पास दाखिल होते हैं और कहा, है नौजवान, अब तो तू अपनी कानों से सुन लिया, अब तो तू खुद सुन लिया, अब बता तेरी मर्जी क्या है, अब तू चाहता क्या है। अल्लाह अल्लाह, उस नौजवान ने अपने सर को तस्लीम कर लिया है, उस नौजवान ने सर को खम कर दिया है और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रसूल पाक की सुन्नत पर अमल करते हुए उसका अक़्द कर देता है। ऐ मुसलमानों, आज हमें भी ज़रूरत है, हम जिस घर में रिश्ता कर रहे हो, हम जिस घर में लड़की देख रहे हो, हम जिस घर से लड़की ले रहे हो, सबसे पहले हमको चाहिए ये देखना कि उस घर का माहौल कैसा है, उस घर के लोग नमाजी हैं या नहीं है, उस घर के लोग वक्त के पाबंद हैं या नहीं है। अगर इस तरह का माहौल हम देखते हैं तो इससे हमारी आने वाली नस्लें शादो आबाद रहेंगी। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज हम दौलत देखते हैं, आज हम सरवत देखते हैं, आज हम पैसा देखते हैं, कितना मिलेगा, कितना मिलेगा। और अब तो आखिरी बात करके मैं ख़त्म कर रहा हूँ, अब तो एक और बड़की बीमारी चल पड़ी है, क्या पता है, जिसको भी देखिए क्या भाई, लड़की इंटर चाहिए, क्या चाहिए जी हज़रत, क्या चाहिए, लड़की इंटर चाहिए। मुसलमानों, किस ख्वाबो ख्याल में आप खोए हैं, नौकरी कराने का इरादा है, लड़की इंटर चाहिए। आपको पता है इस वक्त मुल्क में क्या हो रहा है, हमारे इस इंटर के चक्कर में 7 लाख हमारी मुस्लिम बेटियां गैर मुस्लिमों के साथ भाग करके निकाह कर चुकी है। 7 लाख मुसलमानों की बेटी हमारे इस इंटर के चक्कर में। हम बहू लाते हैं इंटर पास, कभी हमने अपने घर का जायजा लिया है?
کبھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہم جس انٹر والی لڑکی کو اپنے گھر لا رہے ہیں، کبھی دیکھا ہے آپ نے اس کو قرآن پاک پڑھتے ہوئے؟ کبھی ہم نے اندازہ لگایا ہے کہ جو انٹر کی لڑکی ہمارے گھر بہو بن کر آئی ہے، جس انٹر کی تلاش میں ہم گاؤں اور گاؤں کا چھان بین کر رہے تھے، وہ جب ہمارے گھر آ جاتی ہے تو کتنے دن قرآن پاک کو پڑھا؟ کبھی ہم نے سوچا؟ ہم نے کبھی نہیں سوچا، ہم نے کبھی نہیں دیکھا۔ بہت زیادہ ہو گیا تو شب برات کے موقع سے، اس سے بھی زیادہ اگر ہو گیا تو کوئی مر دھر گیا تب، لیکن اس کے پہلے کبھی آپ نے دیکھا ہماری گھر کی بہو کتنے دن قرآن پاک کو پڑھتی ہے؟ اللہ اللہ، عجیب صورتحال ہے۔ یاد رکھیے مسلمانوں، اس انٹر کے چکر میں نہ پڑے، بلکہ یہ دیکھیں کہ اس گھر کا ماحول کیسا ہے۔ اگر غریبی ہی غریبی ہے، غربتی ہی غربتی ہے، لیکن گھر کے لوگ قرآن کے پابند ہیں، تو اس انٹر کے چکر میں نہ پڑیے، بلکہ اس گھر میں خوشی سے شادی کر لیجئے۔